सिंध के तारीखी और इल्मी शहर शिकारपुर में कायम शेख अयाज यूनिवर्सिटी आज आला तालीम के मैदान में एक रोशन नाम बन चुकी है। सिंध के अजीम शायर शेख अयाज के नाम से मंसूब ये इदारा न सिर्फ इल्म के फ़रोग का मरकज़ है बल्कि नौजवानों के ख्वाबों को हकीकत में बदलने में भी अहम किरदार अदा कर रहा है। शिकारपुर जैकबाबाद बाईपास रोड पर वसी रुकबे पर कायम ये जदीद तालीमी इदारा तुलबा को मयारी तालीम, साजगार माहौल और जदीद सहूलियात फराहम कर रहा है। यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, अंग्रेजी, रियाजी और कॉमर्स समेत मुख्तलिफ शोबों में आला मयार की डिग्री प्रोग्राम कामयाबी से जारी हैं। शेख अयाज यूनिवर्सिटी ने कैंपस के तौर पे 2012 में काम स्टार्ट किया था। शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी का कैंपस था ये पहले। उसके बाद फिर 2018 में चार्टर के थ्रू एक फुल फ्लेज यूनिवर्सिटी का बुनियाद पड़ा और तकरीबन 7 डिग्री प्रोग्राम्स इस वक्त हमारे पास हैं, जहाँ पे 12 से 1300 स्टूडेंट्स हैं जो इनरोल्ड हैं। यहाँ पे 250 से 300 लड़कियां हैं, बच्चियां हैं यहाँ पे जो पढ़ रही हैं। जो प्रोग्राम्स हमारे पास हो रहे हैं वो इंग्लिश है, कॉमर्स है, मैथमेटिक्स है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, कंप्यूटर साइंस है, आईटी है और टीचर एजुकेशन है। उसके अलावा हमारे पास शॉर्ट कोर्सेज भी होते हैं जो से वीकेंड पे भी होते हैं और आफ्टरनून में भी होते हैं पीपल्स आईटी प्रोग्राम के तहत, जिसमें हम बच्चों को ग्राफिक डिज़ाइन, डिजिटल मार्केटिंग, कंटेंट राइटिंग और ई कॉमर्स में शॉर्ट प्रोग्राम्स करवाते हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज करवाते हैं 2-2.5 महीने का। तो ये हमारा जो इंगेजमेंट एरिया है जहाँ से पॉइंट्स बच्चों को लाती हैं वो जैकबाबाद है, रत्तो देरो है, नाउदेरो है, डिस्ट्रिक्ट शिकारपुर है, सक्खर वाली साइड से भी बच्चे हमारे पास आते हैं। 8 हमारे पास पॉइंट्स हैं यूनिवर्सिटी की और वो 8 की 8 CCTV मॉनिटर्ड हैं फॉर सिक्योरिटी एंड सर्विलेंस रीजंस। और यहाँ पे मतलब कैंपस हमारा छोटा है। नए कैंपस के लिए सिंध गवर्नमेंट ने हमें 100 एकड़ की ज़मीन दी हुई है, जिसपे PSDP के तहत कुछ बिल्डिंग्स हमारी बन चुकी हैं, जिसमें गेस्ट हाउस है, लाइब्रेरी है और ADP के तहत कुछ काम हुआ है रोड नेटवर्क का और बाउंड्री वॉल्स का। तो इंशाल्लाह ये 2-3 साल में हम नए कैंपस में चले जाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास जो यहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं, कंप्यूटर लैब और जो क्लासरूम्स हैं वो सही है। बाकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में हम फ्लावर शोज़ भी करवाते हैं, स्पोर्ट्स वीक भी सेलिब्रेट करते हैं। लास्ट टाइम भी हमने स्पोर्ट्स वीक सेलिब्रेट किया, फ्लावर शो भी मुनाकिद करवाया। इस दफ़ा हमारा प्लान है कि फ़्लावर शो हमारे अपनी नर्सरी से होगा, तो हम अपनी नर्सरी की बुनियाद भी रख रहे हैं जो हमारे नए कैंपस पे होंगी और हमारा कैंपस इंशाल्लाह ग्रीन कैंपस होगा जो नया हम बना रहे हैं। प्लांटेशन अभी से ही हमने प्लान की हुई है, वहाँ पे वो दरख्त मुख्तलिफ जो लोकल एनवायरनमेंट को सूट करते हैं वो दरख्त हमने। जो प्लान हमारा है, स्ट्रैटेजिक प्लान या जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो ये है कि बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों से लेके सिंध के जो इलाके हैं और सिंध के बॉर्डर के साथ जो पंजाब के इलाके हैं उनकी जो आला तालीम की ज़रूरियात हैं उनको पूरा करने के लिए ये यूनिवर्सिटी अपना रोल प्ले करेगी। और इसका जो मेयार तालीम होगा वो इंशाल्लाह इंटरनेशनल तो डेफिनेटली बाद में होगा, लेकिन कौमी लेवल पे हम इसको इमीडिएटली बहुत जल्दी ले जाएंगे। रैंकिंग वाली साइड पे भी हम लेके जाएंगे। अभी हम उन मराहल से गुजर रहे हैं जहाँ पे रिक्रूटमेंट है, नया कैंपस बनने की बात है, नए डिग्री प्रोग्राम स्टार्ट करने की बात है, लेकिन हमारे जहन में हमारी जो मंजिल है वो ये है कि इसको इंटरनेशनल और नेशनल रैंकिंग में लेके आना है। शेख अयाज यूनिवर्सिटी का बुनियादी मकसद नौजवान नस्ल को जदीद इल्म, तहकीक और महारतों से आरास्ता करना और उन्हें कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर मुकाबले के काबिल बनाना है। यहाँ तालीम हासिल करने वाले तुलबा न सिर्फ तालीमी मैदान में कामयाबियाँ हासिल कर रहे हैं बल्कि अपने इलाकों की तरक्की व खुशहाली में भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर अताउल्लाह सैयद है और मैं यहाँ पे HOD हूँ कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट का। और ये यूनिवर्सिटी 2011 में सिंध गवर्नमेंट ने इस्टेब्लिश एज ए कैंपस शाह अब्दुल यूनिवर्सिटी का कैंपस किया था और 2012 में एकेडमिक सरगर्मियाँ स्टार्ट हो गई थी। उस वक्त जो हमने शुरू किए थे सिर्फ 4 डिपार्टमेंट थे। BBA था जिसमें बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन था, कंप्यूटर साइंस एंड IT था और कॉमर्स था। उसके बाद आगे चल के हमने और भी प्रोग्राम जो इनिशिएट किए जिसमें शामिल है मैं BS मैथमेटिक्स है, BS टीचर एजुकेशन है और उसके अलावा BS इंग्लिश था। तो ये कंदकोट के जो डिस्ट्रिक्ट है उसको जैकबाबाद डिस्ट्रिक्ट को, शिकारपुर डिस्ट्रिक्ट है और लाड़काना डिस्ट्रिक्ट को कवर करता था। ये अपर सिंध के लिए एक ही वाहिद ज़रिया है आला तालीम हासिल करने के लिए बच्चों को जो इस्टेब्लिश हुआ था। और 2018 में यूनिवर्सिटी जो दर्जा मिला हमें सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, सिंध गवर्नमेंट एक्ट असेंबली ने पास किया जो 2018 में ये यूनिवर्सिटी हो गई। उसके बाद हमें
ایک ایریا ملا ہے آلموسٹ 100 ایکڑ کے قریب، جیسے اکیڈمک بلاک کے اور بھی، جس میں 5 یا 6 ڈپارٹمنٹ ہم ایزیلی اسٹیبلش کر سکتے ہیں اور اس یونیورسٹی کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جتنے بھی خطے کے لوگ ہیں جن کو اعلیٰ تعلیم تک رسائی نہیں، وہ ایزیلی یہاں پہ ریچ کر سکتے ہیں، اور ہماری پوائنٹس بھی کافی روٹس پہ چلتی ہیں جہاں سے جو اسٹوڈنٹ ہے ڈے اسٹوڈنٹ سے آ کر اور اپنے گھر واپس چلے جاتے ہیں۔ محمد عباسی میرا نام ہے، میں یہاں 13 ایئر سے کام کر رہا ہوں اور مینجمنٹ انچارج ہوں پھر یہاں کا لائبریری کا۔ سینٹرل لائبریری شیخ حیات یونیورسٹی کی بہت نایاب یونیورسٹی ہے، یہ لائبریری ہے، فل ایئر کنڈیشن ہے، اور ہمارے پاس تقریباً 14,000 جو ہیں وہ بکس اویلیبل ہیں۔ ڈپارٹمنٹ کے حساب سے جو ہے ہمارے پاس 7 ڈپارٹمنٹ ہیں، آئی ٹی ہو گئی، کمپیوٹر سائنس ہو گیا، بی بی اے ڈپارٹمنٹ ہو گئی، میتھمیٹکس ہو گئی، انگلش ڈپارٹمنٹ ہو گیا، یہ ہمارے پاس جو اویلیبل ہیں اس کے بکس ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی یہاں پڑھنا چاہے تو سی ایس ایس کے ہمارے پاس نایاب بکس ہیں، 140 پلس جو ہیں ہمارے پاس بکس نایاب جو ہیں وہ اویلیبل ہے۔ یہ لائبریری جو ہے نا ہماری اگر اسٹڈی کے لیے بہت فل ایئر کنڈیشن ہے، جتنے بھی یہاں اسٹوڈنٹ جو کامیاب ہو کے نکلتے ہیں، جس نے لائبریری جوائن کی ہے تو وہ بالکل 100% جو ہے نا وہ کامیاب ہے۔ شیخ حیات کے جو ہمارے پاس ویسے تو 52 کے اوپر ہی ہیں بکس، ہمارے پاس 44 اویلیبل ہیں۔ جی سی ایس ایس کے ہمارے پاس جو ہیں اسلامیات کے ہیں، حدیث پاک کے ہیں، قرآن پاک ہمارے پاس نایاب رکھے ہوئے ہیں، انگلش کے جو ہیں رائٹر انٹرنیشنل وہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں، بزنس کی نایاب ہمارے پاس اویلیبل ہیں، کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ سے اویلیبل، سائبر سیکورٹی ہے، اس کے حساب سے اے آئی ہے، جتنے بھی ہیں ہمارے پاس جو ہے اس کے سیلیبس کے حساب سے وہ ہمارے پاس اویلیبل موجود ہے۔ میرا نام نسیم بخاری ہے۔ گزشتہ 30-35 سالوں سے سندھی ادب اور صحافت کے حوالے سے متحرک رہا ہوں۔ اردو میں میرے آرٹیکلس بھی چھپتے ہیں، اور ریسرچ اسکالر ہوں، اور سوشل ایونٹ ہمارا زندگی کا ایک اہم مقصد رہا ہے۔ شیخ حیات یونیورسٹی شکارپوریوں کی اور شکارپور کے باشعور لوگوں کی جدوجہد کا نتیجہ ہے، جنہوں نے 2008 میں آواز اٹھائی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو یقینی بنایا، اور اس وقت وہ متحرک ہے۔ اس کی بلڈنگ بھی بن رہی ہے، اس کو زمین گورنمنٹ نے لے کے دیے، اور انشاءاللہ کچھ ہی عرصے میں وہ وہاں پر رن کرے گی، جو بائی پاس جنو روڈ پر ہے۔ شیخ حیات کا جو فکر ہے وہ انسان کو انسانیت کی طرف، امن کی طرف، محبت کی طرف کھینچتا ہے، اور شیخ حیات کی یونیورسٹی کی اس لیے ضرورت پڑی کیونکہ برِ صغیر کے جو بڑے شاعر ہیں، جیسے ٹیگور ہے بنگلہ دیش کا، علامہ اقبال ہے ہمارا، ان کے حوالے سے بھی اوپن یونیورسٹی ہے، اور ٹیگور کے نام سے بنگلہ دیش میں شانتی نکیتن ہے۔ تو ہم نے ضروری سمجھا کہ جب دوسرے شعراء جن کا ایک پس منظر ہے اور شیخ حیات کا کنٹریبیوشن ان سے بھی کہیں زیادہ ہے، تو کیوں نہ ان کے نام سے بھی ایک یونیورسٹی ہونی چاہیے۔ یونیورسٹیاں جب بنتی ہیں تو شہر کا عروج جو ہے نا وہ آگے آتا ہے، امن بہتر ہوتا ہے، تہذیب اچھی جاتی ہے، لوگوں کی آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ جیسے گلدستے میں مختلف گل ہوتے ہیں، تو مختلف علاقوں سے جو لوگ آتے ہیں ان میں آپس میں بھائی چارہ ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے، اس لیے اس کی ضرورت تھی، ہم نے اس کو یقینی بنایا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ یونیورسٹی اس بات کو بھی یقینی بنائے کہ شیخ حیات کا جو فکر ہے، اسپیشلی اس کی زندگی کے جو آخری سال، آخری برس، آخری لمحات، آخری ماہ اس کے گزرے ہیں، اس میں جب لوگوں کی زیادتیوں نے، بے رخیوں نے، بے حسیوں نے اسے دنیا سے بیزار کر دیا۔ دیکھیں شیخ حیات یونیورسٹی والے ان کی برسی مناتے ہیں، ان کی برتھ ڈے مناتے ہیں، مگر وہ اکیڈمک ایک ادارہ ہے تو ان کا وہ لیول جو ہے وہ اس طرح کا ہوتا ہے۔ اس مرتبہ بھی جب یہ ہمارا نوجوان نوید شیخ آیا ہے تو انہوں نے ایک اچھے پیمانے پہ وہاں پر ایونٹ کیا، جس میں سندھ کے بڑے شاعر بھی آئے تھے، اور ہمیں بھی وہاں پر گیسٹ کے طور پر انوائٹ کیا گیا تھا۔ یہ ادارہ شکارپور سمیت بالائی سندھ کے ہزاروں طلباء کے لیے ایک امید، ترقی اور روشن مستقبل کی علامت بن چکا ہے۔ شیخ حیات یونیورسٹی علم کی وہ شمع ہے جو آنے والے نسلوں کو روشن کرتے ہوئے سندھ کے تعلیمی شناخت کو مزید مضبوط بنا رہی ہے۔